बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु। वेलकम बैक जी। और हम लोगों ने तजमतुल कुरान शुरू किए हुए जो कि सिंगल नेशनल कुरिकुलम है 10th क्लास के लिए, पंजाब बोर्ड्स, बाकी तमाम बोर्ड्स के लिए। दो सूरे मुबारक हम लोग कर चुके हैं और आज तीसरी और चौथी साथ साथ करते हैं। जो तीसरी सूरत मुबारक है वो है सूरे यूनस। तो जनाब चलते हैं किताब के अंदर। सूरे यूनस तरतीब के अतबार से कुरान मजीद की 10वीं सूरत है। इसमें 109 आयात हैं और 11 रुकू हैं। ये सूरत मक्का मुकरमा में नाजुल हुई है और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के नाम पर इन सूरत का नाम जो है वो सूरे यूनुस रखा गया। और इसके अलावा जो ये आयत अपना सूरत है ये अल्फ लाम रा यानी हरूफ मुकत्यात से शुरू होती है। तीन सूरतें हैं जो कि अल्फ लाम रा से शुरू होती हैं। एक्सरसाइज पहले करते हैं, फिर जो उसके जितने सवाल एक्स्ट्रा बन सकते हैं वो भी कर लेते हैं। एक्सरसाइज मेरे सामने ओपन है। दुरुस्त जवाब का निशान लगाते हैं। सबसे पहले, क़यामत के दिन कुफार को दुनिया की राहत और लज़त वाली ज़िंदगी महसूस होगी, बिल्कुल थोड़ी यानी मुख्तसर महसूस होगी। ऑप्शन नंबर बी, मुख्तसर। सूरह यूनुस के इब्तदाई हरूफ जो हैं वो हरूफ मुक़त्तआत हैं यानी अलफ लाम रा। लाम के ऊपर मद है, इसको लंबा करना है। क़यामत के दिन मुशरिकीन से जो इनके दुनियावी माबूद थे वो इज़हार बरात करेंगे। वो कहेंगे भाई असी पूरा स्वाड़े तो, किसी ने कहा था कि अल्लाह ताला से शिरक करो और हमारी बंदगी करो? किसी ने नहीं कहा था। सूरह यूनस में जो आखरत है वो उसको अबदी ज़िंदगी कहा गया, हमेशा ना ख़त्म होने वाली। कुरान मजीद की तरतीब के मुताबिक सूरह यूनस का जो नंबर है वो 10वां नंबर है। ये अभी हम पढ़ चुके हैं। शॉर्ट क्वेश्चन पहले करते हैं। सूरह यूनुस का जो मरकजी मौजू है वो तहरीर करें। पेज नंबर 61। ये जी सूरह यूनुस का जो मरकजी मौजू है वो अकीदे तौहीद है। उसके बाद इसमें रिसालत के बारे में है, क़यामत के दलायल दिए गए हैं, इसके असबात है और मुशरकीन के जो बातिल अकायद हैं उनकी तरतीब की गई। यहाँ तक अगला जो सवाल है जी वो करते हैं, वो है सूरह यूनुस में अल्लाह तबारक व ताला की कुदरत कामला के दो दलाइल लिखें। पेज 61, इसी के बिल्कुल जी आखिर में। ये है जी सूरह यूनुस में अल्लाह तबारक व ताला की कुदरत कामला और तौहीद के सबूत पर तफसीली दलाइल देते हुए इरशाद फरमाया गया, वही अल्लाह है जिसने सूरज को तेज़ रोशनी वाला और चाँद को नूर वाला बनाया, चाँद की मंजिलें मुकर्रर की हैं ताकि तुम सालों की गिनती और हिसाब मालूम करो, इस तरह दिन और रात की तख्लीक और ज़मीन आसमान में जो कुछ इनमें मौजूद है इन सब की तख्लीक में अल्लाह तबारक व ताला ने बेशुमार निशानियाँ रखी। यहाँ तक अच्छा, ये जो सूरह मुबारक है इसमें जो अल्फाज मैं नहीं है वो नहीं दिए हुए, ना ही इसमें आयात के तर्जमा का सवाल दिए हुए इस सूरत में से। तो फिर इसकी सिर्फ एक्सरसाइज सही जो है तरीके से कर लें आप। बुत परस्ती की तरदीद के दो दलाइल तहलील करें। पेज 62, यानी इस सूरत में से ना ही आयात का सवाल आएगा पेपर में और ना ही अल्फाज में नहीं आएगा। ये जी पेज 62 आपके सामने ओपन है और ये है शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2 का जवाब, 3 का सॉरी। बुत परस्ती की तरदीद के दलाइल का जिक्र किया गया कि ये कुफार भी जानते हैं कि रिजक देने वाला, कानों और आंखों का मालिक, जिंदा को मुर्दा से और मुर्दा को जिंदा निकालने वाला और हर अमर की तदबीर सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला है तदबीर करने वाला, इसके बावजूद ये अल्लाह तबारक व ताला से नहीं डरते। यहाँ तक इसका जवाब है। इसी के आगे शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4 है, सूरह यूनुस में कुरान मजीद की हकानियत के बारे में कुफार को क्या चैलेंज दिया गया है। पेज 62, कुरान मजीद की हकानियत बयान की गई है और कि यह कुरान मजीद कोई मन घड़त किताब नहीं है, अगर किसी को इसकी सदाकत में कोई शक है तो वो इस तरह की कोई एक सूरत ही ला कर दिखा दे। लेकिन ये कुफार अपने बाप दादा की ये चैलेंज था
قرآنی تقلید میں قرآن مجید کو جھٹلا رہے ہیں۔ پانچواں شارٹ کوشچن ہے کہ سورہ یونس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سابقہ انبیاء علیہ السلام کے واقعات سے کیسے تسلی دی گئی ہے؟ یہ ہے جی آخری پیراگراف اس کا۔ سورہ یونس کے آخر میں متعدد انبیاء کرام السلام علیہ السلام کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام کو تسلی دی گئی ہے کہ وہ انبیاء کرام علیہ السلام کی افواہوں نے جو انہیں جھٹلایا اور سرکشی کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسولوں اور ایمان والوں کو بچا لیا اور سرکش عوام کو تباہ و برباد کر دیا۔ آپ کی آسانی کے لیے دعائیں دی گئی ہیں، جسمانی روحانی امراض کے لیے، ظالموں سے نجات کے لیے۔ ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجنا برحمتک من القوم الكافرین، آمین یا رب العالمین۔ ان دعاؤں کو یاد کر لیے کریں، اور یہ سب سے افضل دعائیں ہیں کیونکہ یہ قرآن پاک میں ہیں، یہ سب سے افضل ہیں۔ اب جناب میں بتا رہا ہوں کہ اس جو سورہ مبارکہ ہے اس میں آیات کا بھی ترجمہ یاد کرنے کے لیے نہیں دیے گا، نہ ہی کوئی سوال دیے گئے، نہ ہی اس میں الفاظ معنی دیے گئے، اور نہ ہی اس کے شروع میں الفاظ معنی ہے۔ تو پھر سیدھا سیدھا یہ جو ہے نا کام تھا۔ اب اس کا لانگ سوال ہے، سورہ یونس کے بنیادی مضامین تحریر کریں، پیج نمبر 61 اور 62۔ یہیں سے سٹارٹ کریں گے، اس کے بنیادی مضامین۔ لانگ کوشچن شروع ہو گیا۔ میں آپ کو ہمیشہ بتا رہا ہوں کہ کوشش آپ نے یہ کرنی ہے ہر پیراگراف کا ایک ہیڈنگ دینا ہے۔ ہیڈنگ بڑا آسان ہے، جیسے آپ پہلی دو لائنوں میں اس کا ہیڈنگ سمجھ آ جاتی ہے۔ اب اس کا پہلا ہیڈنگ کیا بنے گا کہ قرآن مجید حکمت والی کتاب، اس کے بارے میں ابھی آپ نے لکھ دینی ہے، یہ حکمت والی آیات کتاب ہے۔ اس کے بعد اس میں ہیڈنگ بن جائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کاملہ اور توحید کے ثبوت، اس پیراگراف کا ہیڈنگ بن جائے گا۔ اس میں قیامت کا ذکر آ جائے گا۔ پھر یہیں پر ایک چھوٹا ہیڈنگ بن جائے گا کہ بت پرستی کی جو تردید ہے وہ کیسے کی گئی ہے۔ پھر اس میں ہیڈنگ بن جائے گا کہ شرک کی تردید کیسے کی گئی، قرآن مجید کی حقانیت، یہ ہیڈنگ بن جائے گا قرآن مجید کی حقانیت، بس یہ ہیڈنگ بن جائے گا۔ آٹھ نمبر کا سوال ہے، تو کوشش کرنی ہے کہ ساتھ ایک ہیڈنگ بن جائے۔ اور اس کے بعد جناب انبیاء کرام السلام کا تذکرہ کیا گیا، اس میں آپ نے بتانا ہے کہ ابھی ہم شارٹ کوشچن کر چکے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جو اہل ایمان ہیں، جو انبیاء ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں ہیں، ان کو بچا لی جائے گا، لیکن جو نافرمان لوگ ہیں، نافرمان قومیں ہیں، ان کو تباہ برباد کر دی جائے گا۔ آپ نے کئی واقعات قرآن پاک میں بھی اور مختلف تاریخی کتابوں میں پڑھے ہیں کہ جنہوں نے جھٹلایا اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو، ان کے انبیاء کو، پھر ان کے ساتھ بہت ہی رگڑے والا کام ہوا۔ تو یہ تھے جی دونوں، اپنا چھوٹا سا تھا ٹاپک، اور اگلی جو صورت ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ کون سی ہے۔ ترتیب میں جناب سورہ اعراف کے بعد سورہ یونس، سورہ ہود ہے۔ تو سورہ ہود شروع کرتے ہیں، مگر ہمیشہ کی طرح اس کو ہم اگلے لیکچر میں لے کر جاتے ہیں۔ تو پھر جناب چلتے ہیں اگلے لیکچر کی طرف، اور پھر ملاقات ہوتی ہے تھوڑی دیر بعد اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے، پاکستان زندہ باد۔